अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, पाक टॉप 10 की जानिब से नई वीडियो में खुश आमदीद। व्यूअर्स, वैसे तो हम आपको हमेशा कुछ नए और दिलचस्प ड्रामास के बारे में बताते हैं। आज हम आपको हम टीवी के कुछ ऐसे बेहतरीन ड्रामों के बारे में बताएंगे जो कि अपने वक्त में बेहद मकबूल हुए। ये ड्रामे महज ड्रामे नहीं बल्कि ये हमारे इर्द गिर्द पेश आने वाले ऐसे वाकयात पर मबनी है जिनसे हम बेखबर होते हैं या फिर हम इन मौज़ूआत पर ज्यादा बात करना पसंद नहीं करते। इन ड्रामों की न सिर्फ कहानी बेहतरीन है बल्कि इनके अदाकार भी मीडिया इंडस्ट्री के खूबसूरत और हुनरमंद सितारे होते हैं जो इन ड्रामास को मजीद चार चांद लगा देते हैं। वीडियो की तरफ बढ़ने से पहले हमेशा की तरह आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो उसे फौरन से सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर दें ताकि हर आने वाली नई वीडियो सबसे पहले मिले आपको। अब बढ़ते हैं अपनी वीडियो की जानिब। नाजरीन, हमारा पहला ड्रामा सीरियल तड़प ड्रामा अपने वक्त में बहुत ज्यादा देखा गया। इसकी कहानी एक घमंडी पुलिस ऑफिसर और उसकी दो बहनों के गिर्द घूमती है जो कि हमेशा चाहता है कि सब उसके रोब तले दबकर रहें और जैसे वो कहता जाए सब बिल्कुल वैसे ही करें, और इसकी इज्जत और अना की वजह से पूरे घर को मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। इस ड्रामे के मरकजी किरदारों में शामिल हैं हिबा बुखारी, बाबर अली, बीनिश चौहान और फायजा किलानी। इस ड्रामे को नदीम सिद्दीकी ने तहरीर किया जबकि इसको मिसबा सैयद ने डायरेक्ट किया है। नाज़रीन, हमारा अगला ड्रामा सीरियल तुम हो वजह। ड्रामा सीरियल तुम हो वजह की कहानी प्यार, मोहब्बत और नफरत से जुड़ी है। ये ड्रामा हम टीवी के मशहूर तरीन ड्रामाज में इसलिए भी शुमार होता है क्योंकि इसकी कहानी जरा हटके और सबक आमोज है। इस ड्रामे को लोगों ने बेहद सराहा और साथ ही ये हम टीवी का बेहतरीन ड्रामा करार दिया गया। इस ड्रामा की कहानी में एक दरमियाने तबके से ताल्लुक रखने वाला खानदान हंसी खुशी जिंदगी बसर कर रहा होता है कि अचानक सिर्फ एक लड़की की कोताही की वजह से पूरे खानदान को मुंह की खानी पड़ती है। इस ड्रामे को तहरीर किया है समीना एजाज ने जबकि साइमा वसीम इसकी डायरेक्टर हैं। इस ड्रामे की स्टार कास्ट में शामिल है सवेरा नदीम, शहूद अलवी, सुम्बुल इकबाल, शहजाद शेख और सबूर अली। नाज़रीन, हमारा अगला ड्रामा सीरियल कशफ भी हम टीवी के ड्रामों में एक बेहतरीन ड्रामा तस्वर किया जाता है। इस ड्रामे की कहानी पीरी मुरीदी की अंधी तकलीद को दिखाती है जबकि इसकी सारी स्टोरी कशफ नामी लड़की के गिर्द घूम रही है जिसको कुदरती तौर पर मुस्तकबिल देखने की हिस्स से नवाजा गया था। उसकी मदद से वो अक्सर ख्वाब में मुस्तकबिल को भांप लेती थी, मगर उसके बाप ने उसकी इस सलाहियत को हमेशा गलत तौर पर इस्तेमाल करना चाहा। उसने अपनी ही बेटी को पैसा कमाने का जरिया बना लिया जिसकी वजह से शादी के बाद उसे बहुत सी मुश्किलात का सामना करना पड़ा और आखिरकार उसके शौहर ने उसे तलाक दे दी। ये ड्रामा हिर्स के मारे लोगों की कहानी बयान करता है। इस ड्रामा की स्टार कास्ट में शामिल हैं हिरा मानी, जुनेद खान, वसीम अब्बास और मुनज़्ज़ा आरिफ। इस ड्रामे को इमरान नजीर ने तहरीर किया, उसके डायरेक्टर दानिश नवाज हैं। नाज़रीन, हमारा अगला ड्रामा सीरियल मुश्क। ड्रामा सीरियल मुश्क की कहानी एक ऐसी लड़की से जुड़ी है जो मिडिल क्लास फैमिली से ताल्लुक रखती है। इसमें मरकजी किरदार निभा रही हैं मोमल शेख, जिनको मौका मिलता है बाहर जाकर तालीम हासिल करने का, मगर उनके घर वालों की सोच पर इस चीज का भी कोई खास असर नहीं होता और वो चाहते हैं कि उनकी जल्द से जल्द शादी करवा दें। जबकि वहाँ वो शायान नामी लड़के से मोहब्बत कर बैठती हैं और उससे शादी भी कर लेती हैं और जल्द ही उसे बेटे जैसी नेमत भी नसीब हो जाती है, मगर उसके घर वाले इस चीज से मुकम्मल तौर पर बेखबर होते हैं। आगे ड्रामे में क्या होता है और अभी इस ड्रामे की क्या सूरत हाल है, ये जानने के लिए देखिए ड्रामा सीरियल मुश्क। दुल्हन ड्रामा को हम टीवी के ब्लॉकबस्टर ड्रामाज में उसकी कहानी की वजह से शामिल किया गया। ये ड्रामा एक इंतहाई खूबसूरत फैमिली ड्रामा है और इसके साथ एक रोमांटिक कहानी भी है। इस ड्रामा की कहानी में हीरोइन के साथ एक ऐसा हादसा पेश आता है जिसकी वजह से उसकी पूरी जिंदगी बदल कर रह जाती है। इसके साथ ही इस ड्रामे की कास्ट ने इस ड्रामे को मजीद बेहतरीन बना दिया। इस ड्रामे को अदील रजा ने तहरीर किया है और इसके डायरेक्टर अदील सिद्दीकी हैं, जबकि इसके मरकजी किरदारों में शामिल हैं समी खान, सुम्बुल इकबाल, मिशाल खान और फैजान ख्वाजा। अगला ड्रामा सीरियल मोहब्बत तुझे अलविदा। हम टीवी के बेहतरीन ड्रामों में इस ड्रामे को भी फरामोश नहीं किया जा सकता। ड्रामा सीरियल मोहब्बत तुझे अलविदा की कहानी एक बहुत ही खूबसूरत मोहब्बत भरी कहानी थी, मगर तब तक जब तक दोनों मियाँ बीवी के दरमियान कोई तीसरा नहीं आया। इस ड्रामे की कहानी एक लड़की उल्फत के गिर्द घूमती है जो अपने शौहर से बेपनाह मोहब्बत करती है, मगर दूसरी तरफ वो अपने लिए और अपने घर वालों के लिए एक बेहतरीन लाइफस्टाइल की भी ख्वाहिशमंद है। हालात कुछ ऐसा मोड़ लेते हैं कि वो इसी लालच की बाइस अपने शौहर की शादी उसकी बॉस से करवा देती है और उसके बाद उसकी जिंदगी में बहुत बड़ी तब्दीलियां वाक़ई होती हैं। माली लिहाज से तो उसके पास हर चीज आ जाती है, मगर जिंदगी का सुकून खत्म होकर रह जाता है। इस ड्रामे से हमें एक बहुत बड़ा सबक मिलता है और ये कि इंसान को खुश रखने के लिए सिर्फ पैसा ही काफी नहीं, बल्कि मोहब्बत, रिश्ते और सुकून की कदर ज्यादा है। इस ड्रामे की मरकजी किरदारों में जाहिद अहमद, सोनिया हुसैन, मंशा पाशा, जावेद शेख और साजदा सैयद शामिल हैं।
یہ ڈرامہ حال ہی میں ہم ٹی وی پر نشر کیا جا رہا ہے۔ اس ڈرامے کو تحریر کیا ہے عبدالخالق خان نے، جبکہ اس کے ڈائریکٹر برکت صدیقی ہیں۔ ہمارا اگلا ڈرامہ سیریل زیبائش۔ ڈرامہ سیریل زیبائش کی کہانی کسی ایک انسان پر مشتمل نہیں، اور نہ ہی اس ڈرامے کی مشہور ہونے کی وجہ کوئی ایک شخصیت ہے، مگر اس ڈرامے میں ایک چیز جو سب سے اہم ہے وہ اس کا آستانہ پروری کا نظام ہے، جس میں ایک ایسے طبقے کو دکھایا گیا ہے جو پیری فقیری کی آڑ میں غنڈہ گردی کرتے ہیں، اور اس کے علاوہ آج کل کے جدت پسند کلچر کے بارے میں بھی واضح طور پر دکھایا گیا۔ ایک کوٹھے والی کی زندگی کس طرح بدلتی ہے اور پھر اس کی بیٹی کس طرح ویسے ہی ایک دلدل میں پھنس جاتی ہے، یہ سب آپ کو اس ڈرامے کو دیکھ کر پتا چلے گا۔ ساتھ ہی اس میں یہ بھی دکھایا گیا ہے کہ ٹی وی پر نظر آنے والے یہ چہچہاتے چہرے حقیقی زندگی میں اتنے ہی مرجھائے ہوئے ہوتے ہیں۔ یہ ڈرامہ بھی لوگوں میں بے حد مقبول ہو رہا ہے اور اس کو یوٹیوب پر بھی خوب پسند کیا گیا۔ اس ڈرامے کے مرکزی کرداروں میں زارا نور عباس، اسد صدیقی، بشریٰ انصاری، اسما عباس، زویا ناصر اور بابر علی شامل ہیں۔ اس ڈرامے کو تحریر کیا ہے بشریٰ انصاری نے، جبکہ اس کے ڈائریکٹر اقبال حسن ہیں۔ ناظرین، ہمارا اگلا ڈرامہ سیریل سبات۔ اگر بات کریں نند بھابھی کے رشتے پر مشتمل ڈراموں کی تو یہ ڈرامہ بھی کچھ ایسا ہی ہے، مگر اس ڈرامے میں نند اپنی بھابھی سے ایک گھر میں نہیں بلکہ الگ گھروں میں رہ کر دشمنی پالتی ہے اور آخرکار اپنے بھائی کو بھابھی سے علیحدہ کروا دیتی ہے۔ مگر یہ نند بھابھی کا رشتہ بہت الگ سا تھا۔ میرال نامی لڑکی کا کردار اس ڈرامے میں بے حد مقبول ہوا۔ میرال ایک انتہائی مغرور اور گھمنڈی قسم کی لڑکی دکھائی گئی جو اپنے آپ کو ہر کسی سے برتر سمجھتی ہے اور اس کے نزدیک رشتوں کی کوئی قدر نہیں ہوتی، جبکہ دوسری طرف عنایا ایک انتہائی سلجھی ہوئی لڑکی ہے، مگر کہتے ہیں نا، جو جتنا سہتا ہے اس کی اتنی ہی تذلیل کی جاتی ہے۔ کچھ ایسا ہی عنایا کے ساتھ بھی ہوتا ہے، مگر آخرکار غرور کا سر نیچا ہو ہی جاتا ہے اور میرال خود اپنی تمام غلطیوں کی معافی مانگنے عنایا کے دروازے پر جاتی ہے۔ اس ڈرامے میں غرور اور تکبر کے انجام کو بہت خوبصورتی سے دکھایا گیا اور رشتوں کی قدر کو بھی واضح کیا گیا۔ اس ڈرامے میں سب سے بڑا سبق یہی ملتا ہے کہ رشتوں کے بغیر انسان نامکمل ہے۔ اس ڈرامے کے مرکزی کرداروں میں شامل ہیں سارا خان، ماورا حسین، امیر گیلانی، عثمان مختار اور جویریہ کامران۔ یہ ڈرامہ تحریر ہے کاشف انور کی اور اس ڈرامے کے ڈائریکٹر شہزاد کشمیری ہیں۔ ناظرین، ہمارا اگلا ڈرامہ سیریل دلربا۔ اگر بات کی جائے ہم ٹی وی کے بہترین ڈراماز کی تو جیسا کہ میں نے شروع میں بتایا کہ کچھ ڈراموں میں ایسے معاشرتی مسائل پر بات کی جاتی ہے جن سے ہم بے خبر ہوتے ہیں یا پھر انجان بنتے ہیں۔ ڈرامہ سیریل دلربا کا شمار بھی ایسے ہی ڈراماز میں ہوتا ہے۔ اس کے مشہور ہونے کی وجہ ہی وہ کردار تھا جو شروع میں تو ہر نوجوان کو بڑا پیارا لگتا ہے اور اس کی حرکتیں بہت اچھی لگتی ہیں، مگر آہستہ آہستہ اس کی حقیقت سامنے آتی ہے اور ایسے موضوعات پر روشنی ڈالی جاتی ہے جو ہمارے لیے حیران کن ہے۔ اس ڈرامہ کی کہانی گھومتی ہے صنم نامی لڑکی کے گرد، جو کہ ویسے تو ایک مڈل کلاس فیملی سے تعلق رکھتی ہے، مگر اپنی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے سوشل میڈیا کا سہارا لیتی ہے اور لوگوں کو اپنی آواز کے سحر میں مبتلا کر کے اپنی خواہشات کو پورا کرواتی ہے۔ اس ڈرامے میں سوشل میڈیا کے کچھ منفی پہلوؤں کو بڑے واضح طریقے سے دکھایا گیا ہے۔ چونکہ صنم ایک ٹک ٹاک سٹار بھی ہوتی ہے اور اپنے آپ کو بے حد خوبصورت سمجھتی ہے، مگر معاشرے میں اپنا اچھا نام اور مقام پیدا کرنے میں ناکام ہو جاتی ہے۔ اس ڈرامہ کے مرکزی کرداروں میں شامل ہیں ہانیہ عامر، شہروز سبزواری، محب مرزا، لیلا واسطی، نبیل زبیری، سید جبران اور اسد صدیقی۔ یہ ڈرامہ کل 24 اقساط پر مشتمل ہے۔ اسے تحریر کیا ہے قیصرہ حیات نے، جبکہ اس کے ڈائریکٹر علی حسن ہیں۔ پیار کے صدقے۔ کچھ کہانیاں ایسی ہوتی ہیں جنہیں دیکھ کر دل چاہتا ہے کہ انہیں بار بار دیکھا جائے۔ وہ کہانیاں ہی نہیں، ان کے کردار بھی ہمیشہ یاد رکھے جاتے ہیں، اور کچھ کردار تو ایسے ہوتے ہیں جو دلوں میں گھر کر جاتے ہیں اور اس کردار کو نبھانے والا اداکار پہلے سے زیادہ نام کما لیتا ہے۔ ایسا ہی ایک کردار مہجبین کا بھی ہے، جو ایک معصوم سی بھولی سی لڑکی ہے جو دنیا کی چالاکیوں اور مکاریوں سے بے خبر اپنی ہی دھن میں مگن رہتی ہے۔ اسے عبداللہ سے محبت ہو جاتی ہے اور دوسری طرف عبداللہ ایک انتہائی شرمیلا اور چپ چاپ رہنے والا لڑکا ہے۔ ان دونوں کی ملاقات اتفاقاً ہی ہوتی ہے، مگر وہ کب محبت میں تبدیل ہو جاتی ہے یہ وہ دونوں بھی نہیں جان پاتے۔ مگر تمام ڈراموں اور کہانیوں کی طرح محبت آسانی سے نہیں ملتی۔ ایسا ہی کچھ پیار کے صدقے ڈرامہ میں بھی ہوتا ہے، جس کی وجہ سے یہ ڈرامہ لوگوں میں بے حد مقبول ہوا اور اسے بہت سراہا گیا۔ اس ڈرامے کے کردار دل موہ لینے والے تھے، خاص طور پر مہجبین۔ اس نے اپنی پیاری پیاری باتوں سے اس ڈرامے کو مزید دلچسپ بنا دیا۔ ڈرامے کے مرکزی کرداروں میں شامل ہیں عتیقہ اوڈھو، بلال عباس، یمنا زیدی، عمیر رانا، یشما گل، سلمان حسن اور گل رانا۔ اس کو تحریر کیا ہے زنجبیل عاصم شاہ نے، جبکہ ڈائریکٹر ہیں فاروق رند۔ یہ ڈرامہ کل 30 اقساط پر مبنی ہے۔ تو ناظرین، یہ تھے ہم ٹی وی کے کچھ بہترین ڈرامے جو کہ اگر آپ نے اب تک نہیں دیکھے تو میرا مشورہ ہے کہ ضرور دیکھیے۔
یہ ڈرامے آپ کو فارغ وقت میں بور نہیں ہونے دیں گے۔ مزید ایسی ہی مزیدار ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیے۔ جلد ملاقات ہوگی ایک نئی انٹرٹیننگ ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔